दरस कुरान का 157 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाह हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लेसन स्टार्ट करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। सूरह अल क़िसस बाईस आयत से स्टार्ट है। फरमाया वलम्मा तवज्जह तिलका मदयना, और जब रुख किया तरह मदियन की, काला कहा आसा रब्बी ऐ यहदीजनी सवा अस्सबील, करीब है रब मेरा ये कि राह दिखलाए मुझको राह सीधी। वलम्मा वरदा मा मदयना, और जब आया ऊपर मदियन के, वाजद अलैहि उम्मतन मिनन नासी यस्कून, और पाया ऊपर उसके एक जमात लोगों की के पानी पिलाते थे। व वाजदा मिन दूनिही मुमराअतैनी तज़ूदानी, और पाई वरे उनसे दो औरतें के हटाती थी बकरियों आपरियों को। काला मा हतबुका कुमा कालता लनस्की हत्ता युस्जिरु वबूना शैयुन कबीरा, कहा कि क्या है हाल तुम्हारा, कि कहा उन दोनों ने कि नहीं पिलाती हम पानी यहाँ तक कि फेर ले जावें चरवाहे, और बाप हमारा बूढ़ा है बड़ा। फसक़ा लहुमा सुम्मा तवल्ला अला ज़िल्ली फ़क़ाल रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, बस पानी पिलाया वासे उनके, फिर गया तरफ साये की, और उसी बस कहा दुआ मांगी अल्लाह से, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, ए रब मेरे बेशक मैं वासे उस चीज़ के उतारी तूने मेरी तरफ, मेरी भलाई का खैर ख्वाह हूँ, मुताज हूँ। फ़जाअतहू, ये जो है ये दुआ बहुत जारी है, बहुत फ़ायदेमंद है। आप जो सुबह की जो पढ़ते हैं नमाज, तो उसमें सुनतों और फ़र्ज़ के दरमियान में जो वक्फ़ा आता है, फ़र्ज़ से पहले और सुनतों के बाद दरमियान में जो वक्फ़ा आता है, उसमें इसे 7 मरतबा पढ़ लीजिए या कीजिए, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़िंदगी के लिए फ़ायदेमंद होगा। अल्लाह ताला ने भी देखे हैं उनकी उसी वक्त सुन ली मूसा अलैहिस्सलाम की, और हमारी अदना चीज़ की भी सुनेगा। फ़जाअतहू इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहजाइन, बस आई उसके पास एक उन दोनों में से चलती थी शर्माती। कालत इन्ना बीजत उगा लिजा जजिया का अजरा मस्कैता लना, कहा बेशक बाप मेरा बुलाता है तुझको ताकि देवें तुझको मजदूरी इसकी के पानी पिलाया तूने वासे हमारे। फलम्मा जा वक़स्सा अलैहिल क़ससा, पर जब आया उसके पास मूसा अलैहिस्सलाम और बयान किया ऊपर उसके किस्सा, काला ला तहफ़ नजूता मिनल कौमि ज़ालिमीन, कहा मत डर निजात पाई तूने कौम ज़ालिमों की से। कालत इहदाहुमा या अबतिस ताजिरहू, कहा एक ने उन दोनों में से, ए बाप हमारे नौकर रख ले इसको, इन्ना हैरा मिनस्ताजरतल कवियुल अमीन, बेशक बेहतर जिसको नौकर रखे तू जोरावर है गालिब अमानत वाला। काला इन्नी औरीदू अन उनकेहा का इहतब नतैया खातैनी अला ताजोरानी समान जाही जज, कहा कि बेशक चाहता हूँ मैं ये कि नकाह कर दूँ मैं तुझसे एक का 2 बेटियों अपनियों से, जो ये हैं इस महर पर के हिदमत करे तू मेरी 8 बरस। देखिए कितनी पहले हमें अंबिया की सुन्नत से दर्स मिलता है कि बेटियों की कितनी कदरों कीमत थी, जो अब
जहेज ले कर भी जाती हैं लाखों का, तो फिर भी उनकी उधर ससुराल में कदर नहीं है। हमने जो है अपनी जो है अम्बिया की सुन्नत, अपनी कुरान को पीछे डालकर, पसे पुश्त डालकर कि इसमें अल्लाह ने क्या काम दिए हैं और हमारे अम्बिया की क्या सुन्नत है, तो इसीलिए हम जो है आज जो है इस हाल में है, हमारी बेटियां इस हाल में हैं। तो देखें कैसी कदरों कीमत अपनी बेटी की बढ़ाई। कहा कि महर के इफ्ज तू मेरी 8 बरस नौकरी कर, हिदमत कर। फ़ाइन अतममता अशरन फमिन इंदी का, बस अगर पूरा कर दे तू 10 बरस, बस वो नज़दीक तेरे से है। वामा और उरीदु अन अशुक्का अलैका सतजिदून इंशाअल्लाहु मिनस सालिहीन, और नहीं इरादा करता मैं ये कि मशक्क़त में डालूं ऊपर तेरे, अलबत्ता पावेगा तू मुझको अगर चाह अल्लाह ताला ने सालिहों से। काला ज़ालिका बैनी व बैना का, कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, अच्छा यही तेरा करार है, बैनी बैना का, दरमियान मेरे और दरमियान तेरे। अय्यमल अजलैनी का ज़ैतु फला उद्वाना अलैया वल्लाहु अला मा नक़ूलु वकील। कहा कि ये है करार दरमियान मेरे और दरमियान तेरे, जौन सी 2 मुद्दतों में से पूरा करूं मैं, बस नहीं जो है ज़्यादती ऊपर मेरे और अल्लाह ताला ऊपर इस चीज़ के कि हम कहते हैं कारसाज है। अल्लाह ही हमका गवाह है, कारसाज है। देखें कितनी कुरान पाक को हम पढ़ें, तालीमात इसकी हासिल करें, इसे सीने से लगाएं तो हमें पता चले कि क्या कुछ अल्लाह ताला ने। देखे दुआ मांगी मूसा अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह ने कबूलियत, शर्फ कबूलियत अता फरमाई, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। तो जो है अपनी बेटी का रिश्ता किया तो किस अंदाज में किया। महर के इव्ज़ 8 साल की, उसे कहा कि मेरी हिदमत कर, मेरी नौकरी कर, और जो है अगर तू 2 साल बढ़ा दे तो ये जो है नज़दीक तेरे जो है बढ़ा ले तो ये जो है बेहतर है। तो हमें भी इस जो है अपने जो है मामलात ज़िंदगी के इस कुरान पाक को तलीमात हासिल करके, जब हमें इसकी मालूमात हासिल हों कि हमारी बेटियों की कितनी कदर व कीमत है, तो फिर जो है हम भी ऐसे ही काम जो है ज़िंदगी में अंजाम दें, अपने बेटियों की कदर व कीमत जो है कम ना करें और उसकी ऐसे तरीका कार कुरान और सुन्नत के मुताबिक करें कि उनकी जो है आगे कदर व कीमत बढ़े। तो आइए आप सबक की तरफ बढ़ते हैं। इल्लल मुस्तज़अफ़ीना मिनर रिजाली वन निसाई वल विल्दानी ला यस्ततीऊना हीलतन वला यहतदूना सबीला, मगर नातवा कमज़ोर मर्दों से और औरतों से और लड़कों से नहीं कर सकते बहाना जहाज से बचने का, और नहीं राह पाते और नहीं पाते राह। फ़ाउलाइका असल्लाहु, बस ये लोग करीब है अल्लाह ताला, आई याफू ये कि माफ़ करे, अनहुम उनसे, वकान अल्लाहु गफूरन गफूरा, और है अल्लाह ताला माफ़ करने वाला, बख्शने वाला। वो मैं जो हाजिर फ़ी सबीलिल्लाहि, और जो कोई हिजरत करे बीच राह अल्लाह के, यजिद पावेगा फिल अर्ज़ी बीच ज़मीन के, मरागमन गनीमते, कसीरन बहुत, वसाअतिन व मैं यखरुज, और कुशादगी,
اور جو کوئی نکلے من بیتی ہی گھر اپنے سے مہاجر ہجرت کرنے والا اللہ طرف اللہ کی و رسول ہی اور رسول اس کے کی ثم یدرکہ الموت پھر پالے اس کو موت فقد وقع پس تحقیق ٹھہر چکا اجرہ اجر اس کا اللہ اوپر اللہ کے وقان اللہ غفور الرحیم اور ہے اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا وَإِذَا ضَرَبْتُمْ جب چلو تم فی الارض بھی زمین کے فلیسا پس نہیں ہے علیکم اوپر تمہارے جناح گناہ ان تقصروا من الصلاۃ یہ کہ قصر کرو نماز سے ان خفتم اگر ڈرو تم ان یفتنکم الذین کفروا یہ کہ فتنہ میں ڈالے تم کو وہ لوگ جو کافر ہوئے ان الکافرین بے شک کافر کانو ہیں لکم واسع تمہارے عدو مبینہ دشمن ظاہر وَإِذَا كُنْتَ اور جب ہوئے تم فیہم بیچ ان کے فَأَقَمْتَ پس قائم کر لَهُمُ الصَّلَاةَ واسے ان کے نماز فَلْتَقُمْ پس چاہیے کہ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ کہ کھڑی ہو ان میں سے ماں کا ایک جماعت ساتھ تیرے وَلْيَأْخُذُوا اور چاہیے کہ پکڑیں أَسْلِحَتَهُمْ ہتھیار اپنے فَإِذَا سَجَدُوا پس سجدہ کر لیں فَلْيَكُونُوا پس چاہیے کہ ہو جائیں مِنْ وَرَائِكُمْ پیچھے تمہارے وَلْتَأْتِ اور چاہیے کہ آئے طَائِفَةٌ أُخْرَى ایک جماعت اور لم یصلوا نہیں نماز پڑھی ماں کا ساتھ تیرے وَلْيَأْخُذُوا اور چاہیے کہ پکڑیں حِذْرَهُمْ بچاؤ اپنا وَأَسْلِحَتَهُمْ اور ہتھیار اپنے وَالَّذِينَ كَفَرُوا اور چاہتے ہیں وہ لوگ جو کافر ہوئے لو تغفلون کاش کے غافل ہو جاؤ تم اگر غافل ہو جاؤ تم أسلحتكم اسلحوں اپنوں سے وَأَمْتِعَتَكُمْ اور اسباب اپنے سے وَجَمِيلُونَ پس جھکا میں علیکم اوپر تمہارے میلۃ واحدۃ جھک آنا یک بارگی لا جناح نہیں گناہ علیکما اوپر تمہارے انکانا اگر ہو بکم ساتھ تمہارے اذن من مطرن ازامی سے او کن تم مرضا یا ہو تم میں سے بیمار این تضعوا اسلحتکم یہ کہ رکھ دو ہتھیار اپنے کو ان اللہ اعد للکافرین عذاب مہین بے شک اللہ تعالیٰ نے تیار کیا ہے واسع کافروں کے عذاب رسوا کرنے والا تو آئیے مختصراً تشریح و دعا ملاحظہ فرمائیں اس آیت میں ان لوگوں کو مستثنی قرار دیا جو واقعی بے بس معذور اور بیمار تھے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان لوگوں میں میری والدہ ام الفضل بنت حارث تھی جو ام المومنین میمونہ کی بہن تھی جو 9 بہنیں تھیں ان میں اسما بنت امیس ماں کی طرف سے میمونہ تھی جو جعفر بن ابی طالب کی بیوی تھی جعفر کے
रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बाद अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आपसे निकाह कर लिया। फिर अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के निकाह में आ गई रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अजमाइन। हिजरत के साथ फी सबीलिल्लाह फरमा कर खालिस अल्लाह की रज़ा हासिल करने का मकसद हो। फिर फरमाया जो रज़ा इलाही के लिए जहाद करेगा ज़मीन को कशादा फराखी रिज़्क़ पाएगा। मगरिब और सुबह की नमाज के अलावा बाकी तमाम नमाज़ों में कसर 2 रकअत का हुक्म हुआ। मुसाफिर अगर मकीम के पीछे नमाज पढ़ेगा तो कसर नहीं करेगा। फिर जब तुम्हें खौफ हो दुश्मन के हमले का तो अपना बचाव हथियार पकड़े पकड़े सजदा कर लें, यानी 1 रकअत अदा कर लें तो पीछे हट जाए। फिर तुम्हारे पीछे जो है नबी पाक से फरमाया जा रहा है दूसरी जमात आवे आपके पीछे दूसरी रकअत में अपने साजो सामान और हथियार समेत शामिल हो। सलाते खौफ इसी सूरत है जब दुश्मन मौजूद हो। अगर हथियार वगैरह से गाफिल होंगे तो दुश्मन तुझ पर टूट पड़ेगा। हला से निचोड़ नमाज सफ़र बीमारी खौफ की हालतें जंग में आसानियों के साथ फरीज़ा इलाही है। अल्लाह ताला ने इतनी आसानियाँ हमारे लिए पैदा की हैं फिर भी हम अल्लाह ताला का दीन जो है से गाफिल हैं। अल्लाह ताला हमें हदायत कामला चला नसीब फरमाया। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाह हमारी दुनिया हसना बना दे, हमारी दुनिया और आखिरत सवार दे। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत सवार दे, अल्लाह बेहतरीन बना दे। अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस, या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस, या हय्यु या क़य्यूम बरहमतिका सगीस। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शरूरिहिम। सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून। इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी अल्लाह। इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी अल्लाह। इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यज़ुरु मा अस्मै शैन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यज़ुरु मा अस्मै शैन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यज़ुरु मा अस्मै शैन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यज़ुरु मा अस्मै शैन फिल अर्ज़ि वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह हमारे वालिदैन पे ऐसे ही रहम फरमा जैसे उन्होंने हमें छोटे होते पाला पढ़ाया लिखाया। अल्लाह हमारे नफ़ा मदीन में इज़ाफ़ा फरमा। अल्लाह हमारे नफ़ा मदीन में इज़ाफ़ा फरमा। मदारिज पे पंजा मारिज पे पंजा। अल्लाह मदारिज पे पंजा मारिज पे पंजा। अल्लाह तू साथी बन जा, तू आसानियाँ कर दे। अल्लाह तू साथी बन जा, तू आसानियाँ कर दे। अल्लाह तू रहम फरमा। अल्लाह हमारे हालों पे रहम फरमा। अल्लाह हमारे हालों पे रहम फरमा। अल्लाह तू मकरो फ़रेब वास्तव शैतानों से तू अल्लाह तू उनके वारे आ। अल्लाह तू उनके वारे आ, हम नहीं इनके वारे आ सकते। अल्लाह तू उनके वारे आ। अल्लाह
تو کہتا ہے مکر مکر اللہ واللہ خیر الماکرین، اللہ تو ہی اللہ واریا، اللہ رحم فرما دے ہمارے والوں پہ، اللہ سے تو تندرستیاں دے دے، اللہ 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 ہنسوں کے حسد سے بچانا، اللہ ہنسوں کے حسد سے بچانا، اللہ بری نگاہ سے بچا کے رکھنا، اللہ تو ہی مالک بن جانا، اللہ کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا امتحان رکھنا، اللہ پردیسیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ پردیسیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اللہ انہیں آسانیاں کرنا، اللہ انہیں آسانیاں کرنا، اللہ آل الاڑ سمیت اللہ تو ان کوئی آسانیاں کرنا، تو ان کا ساتھی بن جانا، پردیس میں حادثوں میں رکھنا، اللہ بچیوں کو نئے سبب دے دے، اللہ بچیاں رحمتیں دی ہیں انہیں رحمتیں بنائی رکھنا، اللہ ان کے نیک سبب بنا کے گھر لے آ نیک رزق سے، اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد سے نوازے، بے اولادوں کو نیک اولاد سے نوازے، اللہ پاکستان کی تو حفاظت فرما، اسے خوشحالیاں ترقیاں دے، اللہ یہ مکمل اسلامی ریاست بنانے کے لیے لا الہ الا اللہ پر حاصل کیا گیا تھا، لیکن اس کے برعکس ہوا اللہ، اس کے بچے بچیاں خواتین اللہ کافروں کی محبت کے کلچر میں پڑ گئیں، ان کی چکا چوند میں پڑ گئیں، اپنا حکم الہی اپنی حکم میں اپنی محبت الہی چھوڑ دی، اپنے رسول کی محبت چھوڑ کر اللہ کافروں کی محبت میں پڑ گئے، اللہ اسلام چھوڑ دیا، اللہ اپنا ایمان پھینک دیا، اللہ اپنا جو ہے مسلمانی پھینک دی، پسی میں جا گری، اللہ انہیں ہدایت کو کہ بالیاں ربڑ بینڈ پہن کر جو ہے بچیوں کی شکل کی شبہات کر رہے ہیں، اور بچوں کی شبہات کر رہی ہیں، اللہ انہیں کاملہ عاجلہ ہدایت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو ہے عورتیں مردوں کی شبہات والی ہم میں سے نہیں، تو پھر یہ کس قوم میں سے ہوں گی، پھر یہ کس قوم میں سے ہوں گے، اللہ جواب دے، اللہ انہیں ہدایت کا عملہ اجلا دے دے، اپنا مسلمانی اوڑھنے کی، اپنے سینے ڈھکنے کی، حکم الہی کے مطابق اپنے سینے ڈھکنے کی انہیں توفیق عطا فرما، اللہ انہیں کاملہ اجلا دے، اللہ ہدایت دے، انہیں اپنا اسلام اوڑھنے کی ہدایت دے، ایمان اوڑھنے کی ہدایت دے، انہیں یہ نہیں معلوم ہم غضب الہی کا جو ہے پچھلی قومیں جو ہے نافرمانی کی وجہ سے جو ہے غضب الہی کا باعث بنی، اور ہم بھی اسی کا باعث بننے جا رہی ہیں، ہمیں ہدایت پر آ جائے، ہم ہدایت پر آ جائیں اور اپنے دوپٹے اوڑھ لیں، اپنے چادریں اوڑھ لیں، اپنے سینے ڈھک لیں، اور مرد جو ہے داڑیاں رکھ لیں، پانچے اپنے ٹخنوں سے اونچے رکھیں، ربڑ بینڈ بالیاں وغیرہ ان سے نجات حاصل کر لیں، انہیں ہدایت کا عملہ اجلا دے، اللہ صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ ذب الباس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفان لا یغادر سقما یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ذب الباس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفان لا یغادر سقما، ذب الباس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفان لا یغادر سقما، صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ ہمارے مریضوں کو صحت و تندرستیاں دے دے، شفائیں دے دے، اللہ کا عملہ عاجلہ صحت و تندرستیاں دے دے، صحت و سلامتیاں دے دے، اللہ ہمارے مریضوں کو شفائیں دے دے، صحت و تندرستیاں دے دے، اللہ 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 صحت و سلامتیاں دے دے، اللہ ہر برکت والیاں زندگیاں دے دے، ہمارے مریضوں کو ہر برکت والیاں زندگیاں دے دے، عافیت والیاں زندگیاں دے دے، اللہ صحت و سلامتیاں دے دے، شفائیں دے دے، کاملہ عاجلہ شفائیں دے دے، اللہ تیرے ہاتھ میں ہے شفائیں، اللہ فائزہ مریض تو فہو یشفین، اللہ تیرے یہ مبارک الفاظ ہیں قرآن پاک کے، اللہ یہ اپنے مبارک الفاظوں کی جو ہے بامعنی بنا دے، اللہ بامعنی بنا دے ہم پہ، اللہ بامعنی بنا دے، اللہ بابرکت بنا دے ان الفاظ کو ہمارے لیے، اپنے یہ مبارک الفاظ کو ہمارے لیے مبارک بنا دے، اللہ بابرکت بنا دے، اللہ خیر کا ذریعہ بنا دے، اللہ ہر برکت کا ذریعہ بنا دے،
اللہ معاف فرما دے۔ اللہ لوگوں نے عزتیں جو ہے اپنے ہاتھوں میں لی ہوئی ہیں، اللہ تو عزتوں کا مالک ہے، اللہ تو عزتوں کا مالک ہے۔ اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر بیدک الخیر بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب ترزق من تشاء بغیر حساب وترزق من تشاء بغیر حساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللہ تو ہمارا مالک بن جا، اللہ تو ہمارا مالک بن جا، کسی کا امتحان نہ کرنا، اپنا محتاج رکھنا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اللہ معافیت پسند کرتا ہے، ہمیں معاف فرما دے۔ اللہ ہمارے فوت شدگان کو اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، ہمارے عزیز و قارب کو اللہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا۔ اللہ تو معاف فرما دے، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ اپنے پاس سے جولیاں رزق سے بھر دے، اللہ اچھے اچھے کھانوں سے جولیاں بھر دے کثرت سے، اللہ اچھے اچھے کھانوں سے کثرت سے ہماری جولیاں بھر دے، اللہ کثرت سے اللہ پوشاکیں ڈال دے ہماری جولیوں میں، اللہ کثرت سے ہمیں پھلوں کا رزق جولیوں میں ڈال دے، کثرت سے پھلوں کا رزق ہمیں جولیوں میں ڈال دے، اللہ کثرت سے ہمارے جولیوں میں اللہ رزق ڈال دے۔ یا زمین و آسمان کے مالک ہے، پہاڑوں کے مالک ہے، جنگل بیابانوں دریاؤں کے مالک، اے زمین و آسمان کے مالک، اللہ جن کو اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے، اللہ جن کو کاروبار دیے ہیں ان کا کاروبار وسیع کر دے، اللہ جن کو کاروبار دیے ہیں اس میں برکت ڈال اور وسیع کر دے، اللہ وسیع ڈال کر دے اور برکت ڈال دے، اللہ بچوں کو نیک بنا، اللہ نماز بنا، دین کا عالم بنا، اللہ جو بچے تعلیم اداروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کو بھی کامیابیاں کامرانیاں دینا، کامیاب کر کے در سے فارغ کرنا، تو ان کی آسانیاں کر دینا، تو ان کا ساتھی بن جانا۔ اللہ فلسطین کی تو رحم فرما، اللہ فلسطین پہ تو رحم فرما، اس کے بچوں بوڑھوں پہ رحم فرما، اللہ مسجد اقصیٰ پہ پھر سلطان الجبی پیدا کر جو تیری مسجد اقصیٰ آزاد کروائے، اللہ تو حفاظت فرمانا مسجد اقصیٰ کی، اللہ ایران کی تو حفاظت فرما، اللہ تو اسے نصرت فتح عطا فرما، اللہ ایران کی تو حفاظت فرما، اللہ ایران کی تو حفاظت فرما، تو اسے نصرت فتح عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار عذاب الباس رب الناس مشفی انت الشافی لا شفاء شفاء لا یغادر سقما یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آمین ثم آمین۔